बहुत से लोगों को बोलने का बड़ा शौक होता है। रट्टू तोते की तरह बोली जाएंगे, बोली जाएंगे, बोली जाएंगे, अपनी मारती रहेंगे, किसी और की नहीं सुनेंगे। आज मैं उन सब दोस्तों को, स्पेशली जिनको बोलने का बड़ा शौक है, ये बताना चाहता हूं कि आप बोलते हुए कितनी बड़ी गलतियां करते हैं। जी नाजरीन, मैं हूं मोहसिन शेर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज उन सब बोलने वाले लोगों को मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूं कि आप अगर चुप कर जाएंगे, आप साइलेंट हो जाएंगे, तो आपके बोलने से ज्यादा फायदा आपको आपके चुप रहने में है। दोस्तों, बचपन से सुनते आए एक चुप सौ सुख, हमेशा बोल, पहले तोलो फिर बोलो। और वो किसी भी यूरोपियन कंट्री में जाए ना, तो वो पहले एक ही उनका एक वो होता है कि द मोमेंट यू स्पीक अप इज द मोमेंट यू टेल यूर सेल्फ वेयर यू फ्रॉम। द पॉइंट इज कि जब हम बोलते हैं, तो जितना हम सोच समझ के बोलते हैं उतना ज्यादा उसमें विजडम होता है, लोग तभी अट्रैक्ट करते हैं। और जो बंदा ज्यादा बोलता है, वो साथ रहे अच्छे के साथ बुरा भी बोलता है, अजीब अजीब भी बोलता है, और फिर उसकी वो उतनी रिस्पेक्ट नहीं रह जाती जितना एक ऐसे बंदे की होती है जो बड़ा सोच समझ के, साइलेंट होके, बड़े खास मौकों पे सही तरतीब से बोलता है। दोस्तों, आज मैं साइलेंट होने के, चुप खामोश होने के 5 फायदे बताने जा रहा हूं। यकीन करो, इतने बड़े फायदे हैं। अगर आपको ये जब सुन लेंगे, आपको ये फील होगा कि यार शायद ये मैंने आपसे पहले क्यों नहीं बात कर दी, ये शायद आपको पता भी हो। द पॉइंट इज, अगर पता है तो आपने ये काम किया क्यों नहीं। नंबर 1 फायदा, सबसे पहले खामोश होने का। जब आप खामोश होते हैं, तो जितना ज्यादा आप खामोशी इख्तियार करते हैं, आप उतना ज्यादा अपने आप को जानते हैं। जितना ज्यादा आप अपने आप को खामोश होते हैं, क्योंकि आपको पता होता है, आप ऑब्जर्व, कंटिन्यूअस ऑब्जर्वेशन आपकी चल रही होती है। आपको पता चलता है आप कौन सी एरियाज पे, कौन सी चीजों पे, कौन सी बातों पे, कौन से मामलात में फोकस करते हैं, आपका किस तरफ टिल्ट ज्यादा है, आपका किस तरफ रुझान ज्यादा है, आपके अंदर ऐसी एबिलिटी कौन सी है जो आपको जेन्युइनली पसंद है, ऐसा कौन सा मूवमेंट है, ऐसी कौन सी चीजें हैं, ऐसे कौन से लोग हैं, ये किस तरह के लोग हैं जो आपको पसंद आते हैं। आपको अपनी पसंद नापसंद में बड़ा क्लैरिटी होती जाती है, आपको जिंदगी की जो पिक्चर है वो बड़ी क्लियर होना स्टार्ट हो जाती है। तो नंबर 1, जो साइलेंट लोग होते हैं उनका इम्पैक्ट इसलिए ज़्यादा होता है क्योंकि वो अपने आप को बहुत अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से, या उन लोगों से ज़्यादा जानते हैं जो जिनका काम है सिर्फ रट्टू तोते की तरह बोलते जाना। नंबर 2, जितना आप खामोश रहेंगे उतना आप अपने आप को तो जानेंगे ही। आप अगला बंदा क्या बोलना चाह रहा है, वो कौन है, वो कहाँ से आ रहा है, वो आपके साथ किस तरीके से चल रहा है, वो किस तरीके से आपके साथ चलना चाह रहा है, या वो जो आया बैठा है किस सोच से आया बैठा है, जो बात कर रहा है क्या माइंड सेट रख के कर रहा है। जब आप खामोश होंगे तो ये सारी चीजें जान लेंगे। मैं हमेशा एक ही बात कहता हूँ, ताल्लुक जो है, ताल्लुक में एक ही चीज होती है, कभी भी एकदम से जप्फी नहीं डाल लेनी चाहिए, ठीक है ना। द पॉइंट इज, वक्त के साथ हर इंसान खुलता है। जब वक्त के साथ खुलता है तो फिर पता चलता है कि वो जो गार है, जो मुंह है, वो कोयले की थी या सोने की थी, ठीक है। द पॉइंट इज कि जब लोग वक्त के साथ अपने आप को खोलते हैं, अपने आप को, तो फिर आप एग्जैक्ट चीजों को जानना स्टार्ट करते हो। और अगर आप इस सारे अमल में खामोशी इख्तियार करेंगे, तो आप बेहतर तरीके से लोगों को बहुत अच्छे से तरीके से जल्दी जान लेंगे। याद रखिएगा, आपको लड़ाई के लिए भी लोग चाहिए, तो आप चाहें या ना चाहें, आपको लोगों की सोसाइटी में रहना है। लोगों की सोसाइटी में रहना है, तो फिर आपको लोगों के दरमियान रहना होगा, उनके साथ बात करनी होगी, और उनको डील करना होगा। और वो आप उनको बेहतर डील तब कर सकते हैं जब आप उनको बेहतर तरीके से जान सकते हैं। और बेहतर तरीके से जान तब सकते हैं जब आप अपने मुंह पे जिप लगाएं, बंद करें उस जिप को, और अगले बंदे को बोलने दें। जब बोलेगा तो बहुत सी चीजें निकलेंगी, अच्छा भी निकलेगा, बुरा भी निकलेगा। तो फिर पता चलेगा वो जो गार है वो सोने की थी या फिर वो कोयले की थी। वो फिर आपका डिसीजन होगा। तीसरा जो बड़ा इंपॉर्टेंट चीज होती है, आपकी डे टू डे बेसिस की जो डिसीजन मेकिंग है, वो बहुत इंप्रूव हो जाती है। क्योंकि जब आप खामोश होते हैं, आपकी ऑब्जर्वेशन बहुत फास्ट हो जाती है, और ये ऑटोमेटेड सिस्टम है कि आप जब खामोश होते हैं, आपकी ऑब्जर्वेशन फास्ट होती है, आप चीजों को बेहतरीन तरीके से डिसाइड कर पाते हैं, डिसीजन ले पाते हैं। तो आपने जब भी कोई डिसीजन लेना हो, सिर्फ चीजों को खामोशी के साथ ऑब्जर्व किया करें, सुना करें, देखा करें, ऑब्जर्व किया करें। जब आप अपने अंदर वो सारी चीजों को समोएंगे, अब जिस भी मामले में आपने आपने डिसाइड करना है, जब आप उस पर खामोशी इख्तियार करके सिर्फ ऑब्जर्वेशन करेंगे, तो साफ जाहिर है
آپ کی ڈیسیجن میکنگ امپروو ہوگی. ایک بات یاد رکھیے, یہاں پہ آبزرویشن کا خاموشی کے ساتھ بڑا تعلق ہے کہ دا مومنٹ جب آپ اسپیک کر رہے ہوتے ہیں, بول رہے ہوتے ہیں, اس وقت ٹیکنیکلی سائنٹیفکلی آپ کی آبزرویشن کم فوکسڈ ہوتی ہے اس وقت سے کہ جب آپ خاموش ہوتے ہیں اور اس وقت آپ آبزرو کر رہے ہو, تو اس وقت آپ زیادہ آبزرویشن کافی زیادہ ایکٹیو ہوتی ہے. آپ کو وہ چیزیں بھی فیل ہو رہی ہوتی ہیں, محسوس ہو رہی ہوتی ہیں, یا آپ ان کے بارے میں جان رہے ہوتے ہو جو شاید آپ بولتے ہوئے ان چیزوں کو محسوس نہ کر پائیں. تو الٹیمیٹ تیسری سب سے بڑی خوبی خاموش ہونے کی, سائلنٹ ہونے کی, آپ کی ڈیسیجن میکنگ بہت امپروو ہو جائے گی. چوتھی بڑی جو زبردست ایبلٹی آ جاتی ہے آپ کے اندر, خوبی آ جاتی ہے, آپ کی انالیٹیکل ایبلٹی بہت بڑھ جاتی ہے, کیونکہ آپ کو ڈے ٹو ڈے بیسس کے ڈیسیجن لینے ہوتے ہیں, بڑی پکچر کو مائنڈ میں رکھ کے کرنا ہوتا ہے, ڈیسیجن کرنے ہوتے ہیں, لوگوں کے ساتھ ڈیل کرنا ہوتا ہے, لوگوں کے ساتھ چلنا ہوتا ہے, سچویشنز کو سنبھالنا ہوتا ہے, مشکل حالات کو مینج کرنا ہوتا ہے, اچھے حالات میں اپنے مائنڈ کو, دماغ کو ٹھکانے رکھ کے فیصلے کرنے ہوتے ہیں. تو پھر آپ کی انالیٹیکل ایبلٹی بڑھنا سٹارٹ ہو جاتی ہے. آپ پازیٹیو کے ساتھ نیگیٹو کو بھی دیکھتے ہو, اب نیگیٹو کے ساتھ پازیٹیو کو بھی دیکھتے ہو آپ, اور یہ سارا اس وقت ہوتا ہے جب آپ خاموش رہیں گے. اگر آپ بولیں گے آپ کے پاس ٹائم ہی نہیں ہونا انالیٹیکل ایبلٹی کرتے ہوئے. اس لیے جو دو تھنکر ہوتے ہیں, ہمیشہ جو لوگ وزڈم والے ہوتے ہیں, وہ ہمیشہ خاموش ہوں گے. یاد رکھیے گا, بڑی اسمارٹ ٹپ دے رہا ہوں میں کہتا ہوں ایسے لوگوں کے پاؤں میں بیٹھ جائیں. خاموش بندہ زیادہ عقل مند ہوتا ہے. آپ آبزرو کر لیں, آپ کمپیریزن کر لیں گے, ٹھیک ہے, آپ کے ارد گرد اسپیشلی ایسا کیوں ہوتا ہے, تھوڑا آبزرو کریں اپنے گھر میں, رشتہ داروں میں. جیسے ہی 40 کراس کرتے ہیں انسان خاموش ہوتا جاتا ہے, کیونکہ انسان کی زندگی میں جیسے تجربے آتے جاتے ہیں انسان کو آٹومیٹکلی چپ لگتی جاتی ہے, انسان کی آبزرویشن زیادہ بڑھتی ہے, انسان کی انالیٹیکل ایبلٹی, ڈیسیجن میکنگ پاور, اپنی انڈرسٹینڈنگ, لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ بڑھتی ہے. آٹومیٹکلی انسان پھر یہ کہتے ہیں نا کہ ایک ایسا نالج کا, یہ بھی ایک نالج کا سورس ہے. بیٹرلی آپ کو بتاؤں, میں بیسیکلی بتاؤں کہ بینگ سائلنٹ یہ بھی ایک نالج کا سورس ہے. وین یو بیکم سائلنٹ تو یو آر ان اے پوزیشن ٹو لرن, یو آر ان اے پوزیشن ٹو ابزارو اینی تھنگ, ایوری تھنگ, ایوری تھنگ, ایوری تھنگ. دا پوائنٹ از لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, بڑا امپیکٹ فل ہے لٹرلی. غور کر لیجئے گا, جب آپ خاموش ہوتے ہیں اور آپ ایک حد سے زیادہ نہیں بولتے, اپنی ایک لیئر رکھتے ہیں, اپنے آپ کو کمپوز رکھتے ہیں, لوگ آپ کی رسپیکٹ کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں. رسپیکٹ کا مطلب سوشل سٹیٹس کی بیس پہ نہیں, اللہ آپ کے ایک اورا ایسا بنا دیتا ہے کہ آپ کا امپیکٹ لوگوں کی نظر میں بہت بڑا ہو جاتا ہے, کہ لوگ آپ کو جینونلی پھر رسپیکٹ کرتے ہیں. کیونکہ یاد رکھیے گا, خاموش لوگوں کا ایک اورا ہوتا ہے, خاموش لوگوں کا ایک اورا اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں ڈالتا ہے کہ یس ہی از اے کریڈیبل مین, ہی از اے ریسپیکٹفل مین, ہی از اے وائز مین. اور وائز بندے کی آپ ہمیشہ عزت کریں گے. آپ خود دیکھیں کہ آپ اپنے سوشل سرکل میں جو لوگ زیادہ بولتے ہیں, چپڑ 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 چپڑ, ان لوگوں کو آپ زیادہ عزت دیتے ہیں, یا وہ جو کم بولتے ہیں لیکن جب بولتے ہیں بڑا کمال کا بولتے ہیں, ان لوگوں کو زیادہ عزت دیتے ہیں. تو پوائنٹ از کہ خاموشی کوالٹی کریٹ کرتی ہے. جب آپ خاموش ہوتے ہیں پھر جب بھی بولتے ہیں, وہ جب بھی بولیں گے وہ پھر کوالٹیٹیو ہوگا. ادروائز جس کے پاس کوانٹٹی ہوگی تو پھر ساز ہے اس کوانٹٹی میں پھر اچھا اور برا ہر سے بکے گا. تو میں یقین, میری بڑی دل سے دعا ہے, ایک تو اللہ تعالیٰ آپ کو ذرا اس چیز کو ایکسپیرینس کرنے کا موقع دے, اس سے فائدہ اٹھانے کا موقع دے, تاکہ آپ اپنی زندگی میں پرسنل گروتھ خود ڈیولپ کر سکیں. میں یہ بیسیکلی اس چینل کے ذریعے میں ہر انسان کو وہ حل دینا چاہتا ہوں جس سے میں نے خود فائدہ اٹھایا. بینگ سائلنٹ, اٹس ویری ایزی ٹو راک دا ورلڈ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.